अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इस्लामाबाद टाइम जे प्रोग्राम में आऊं तव्हांजो मिज़बान मुदस्सिर हुसैन। नाज़रीन, इस्लामाबाद टाइम जे प्रोग्राम में जेको गुज़िरियल हफ़्ते जेको मामला थिया तमामु सरप्राइज़िंग मामला थिया। इन सरप्राइज़िंग मामलनि में हिकिड़ो त पंजाब असेंबली जो टुटण वारो मामलो थियो ऐं इन सां गॾोगॾु MQM जे टे जेके धड़ा मुख़्तलिफ़ धड़ा हुआ उहे गॾिजी थी विया। इन सां गॾोगॾु बल्दियाती इलेक्शन जे हवाले सां बि वॾो अहम फ़ैसिलो थियो जो मुल्क में जेकी सियासी सूरत हाल आहे उन ते बि ॻाल्हि ॿोल कंदासीं। अॼु जेके महिमान शख़्सियत असां सां गॾु मौजूदु आहिनि, पीपल्स पार्टी जा सीनियर रहनुमान कादर ख़ान मंदोखेल असां सां गॾु मौजूदु आहिनि। पाण चेयरमैन बि आहिनि स्टैंडिंग कमेटी जेके मुलाज़िमी जी बहाली वारी कमेटी आहे उनजा चेयरमैन बि आहिनि ऐं MNA बि आहिनि ऐं सीनियर रहनुमान पीपल्स पार्टी जा। अॼु इन तमामु मामलनि ते उन सां गुफ्तगू कंदासीं। बहुत बहुत शुक्रिया मंदोखेल साहब, आपने अपना कीमती वक्त दिया। सर, खदशा था कि MQM के इत्तेहाद से टूट जाएगी? खदशा तो होता है, खदशा तो होता है। अगर इसके बाद भी वो तोड़ देते हैं। देखिए, मैं आपको पीपल्स पार्टी से पहले बताऊं कि हमें एज ए कौमी असम्बली के मेम्बरान कराची में हमें किसी को फंड नहीं मिला। MQM को मिल गई, वफाकी हुकूमत दे दिए तो आ गए ना। वफाकी हुकूमत में प्रेशर में आ गई, उन्होंने उनको फंड दे दी, हमें नहीं दिए क्योंकि उन्हें थ्रेट किया हम एहतियात से निकल जाएंगे। तो यकीनन जहाँ एहतियात होता है तो थ्रेट करना ये तो आपको MQM से पूछे ना। हमारी तो आपकी भी राय आपको नहीं, मेरी राय तो अच्छी नहीं है। पॉलिटिकल पार्टी लीडर नहीं होना चाहिए, नहीं होना चाहिए। उसकी वजह ये कि देखिए, पाकिस्तान की 75 साल तारीख में आसिफ अली जरदारी साहब ने अपने दौर में असम्बली का टेन्योर पहली मरतबा पूरा किया, काफ लीग और MQM का, और वहाँ भी रोज़ ये सिलसिले जारी होते थे और जरदारी साहब उनकी बात मान लेते थे और आज भी मान ली है। तो मैं समझ रहा हूँ कि ठीक है, हमारा इत्यादी है, हमारा पार्टनर है, और वो अगर किसी बात पे नाराज़ हो रहे थे और हमारे पास एक कानून का सेक्शन 10(1) का ऑलरेडी ऑप्शन है तो उसको हमने इस्तेमाल कर लिया है। और बाकी हम मैदान से नहीं भाग रहे, ना पहले भागे ना आज भागे। अच्छा मंदोखेल साहब, कराची में 3 बड़ी MQM की जो धड़े थे वो इकट्ठे हो गए, क्योंकि अब पहला पार्ट तो बल्दियाती पे हुआ मामला, उस पर आपसे गुफ्तगू की। जो धड़े इकट्ठे हुए इन फ्यूचर, क्योंकि तासुर है कि इन फ्यूचर ये धड़े इकट्ठे हो गए तो इसका नुकसान कहा यह जाता था कि PTI को होगा, वो शायद उसकी 14 सीटें मुतासर करने की कोशिश है, या क्योंकि MQM का वोट बैंक वहाँ पे कन्वर्ट के तो पीपल्स पार्टी की जो अहम 3-4 सीटें हैं वो भी मुतासर होंगे इससे। कौन सी अहम 3-4? जैसे आपकी अपनी कौमी असम्बली की सीट है, अगर रफ़ीउल्लाह साहब की सीट है, पटेल साहब की सीट है, वो मुतासर होंगी। देखिए, न तो आगा रफ़ीउल्लाह साहब की सीट के ऊपर फ़र्क पड़ रहा है, न पटेल साहब के ऊपर पड़ रहा है, न मेरे ऊपर पड़ रहा है। अब मैं चलो अपनी अगर पार्टी की आदत ने सीट एडजस्टमेंट करती तो आपको एतराज़ नहीं? पार्टी के जो हुक्म सर हुकुम पे, वो तो पार्टी कह रही आज रिज़ाइन करो, अभी रिज़ाइन करो, मेरे चेयरमैन का मेरे सदर का फ़ोन आ जाए मैं दोनों में रिज़ाइन कर दूँ, वो एक अलग इशू है। अब अगर आप इनको इस नज़र से देख रहे हो कि ये दड़े सारे इकट्ठे हो गए, तो मिसाल मैं अपनी हल्के का हवाला दूँ कि हमें नुकसान होगा और MQM जीत जाएगी। MQM ये सीट पीपल्स पार्टी ने 33 साल बाद निकाली है, और 33 साल बाद निकाली है तो उसकी मेन वजह ये है कि पीपल्स पार्टी ने काम किया है, और पीपल्स पार्टी की हमारे जो वर्कर है, जाले है, उन्हें दिन रात काम किया। और फिर अगर आप इलेक्शन के रिजल्ट देख लें तो मुस्तफ़ा कमाल साहब बजाते खुद कैंडिडेट थे, वो आ गए 4थे नंबर पे, MQM आ गई 5वें नंबर पे। अब ये दोनों दड़े अगर या 3 दड़े फारूक सत्तार साहब के तो अपने हल्के में होंगे, या तो कोई इसका पोजीशन नहीं है। तो अगर ये इकट्ठे हो गए तो वो 5वें और 4थे से तीसरे पे आ जाएगा, तीसरे से दूसरे पे आ जाएगा, दूसरे से पहले पे आ जाएगा, और दूसरे पे आ जाएगा, तो पहले पे तो नहीं आ सकता है ना। वहाँ वोट बैंक जो ना वो हमारा ज़्यादा है। इस एरिया में मेरी एरिया में 70% ज़्यादा पश्तून रहते हैं। और ये गैलप का सर्वे आप देख लें, पिछले इलेक्शन का गैलप का सर्वे आया बाकायदा मुख्तलिफ चैनल पर जियो समेत ये नशर हुआ है कि पश्तून ने वोट दिया पीपल्स पार्टी को। तो अब मुझे बताओ कि 70% अगर पश्तून वोट है, वहाँ बलोच है जो 100% पीपल्स पार्टी का वोट है, वहाँ सिंधी है जो 100% पीपल्स पार्टी का वोट है। इस तरह जो उर्दू स्पीकिंग वोट है वो तकसीम है, हमारे साथ भी है, बहुत सारे हमारे साथी है उर्दू स्पीकिंग है। फिर उसके अलावा जो हज़ारा वाला है वो वोट भी तकसीम है। को होगा नुकसान, PTI को नुकसान होगा, PTI को नुकसान इस वजह, बल्कि PTI के साथ साथ TLP को नुकसान होगा। अच्छा। क्योंकि MQM का जो वोट बैंक है वो PTI के बाद TLP ने तोड़ा है, हमारा वोट बैंक नहीं तोड़ा, बल्कि हमारा तो ज़्यादा हो गया। जनरल इलेक्शन में हमारी 3 कौमी असम्बली की सीटें थी, अब हमारे 5 है, यानी हकीम बलोच साहब और मेरी सीट अब 5 हो गए। आपके ख्याल में जिसने भी किया है ये PTI का वोट तोड़ने के लिए किया है? वो आप जिस नज़र से भी देख लो, लेकिन ये कि जिसने भी की है तो हक है उसका। ये क्या बात हो गई है? अगर बहुत सारी माजी में इत्तेहाद बनते रहते हैं, पार्टी के अंदर दड़े बनते रहती है, बाद में इकट्ठे। मौलाना फजल अहमद साहब की पार्टी देख लें, उनसे एक नज़रियाती ग्रुप था, मौलाना मोहम्मद खान शरानी साहब, वो सब इकट्ठे
اکٹھے ہو گئے تو کسی نے تو کوئی اعتراض نہیں کی. یہاں بھی اگر اکٹھے ہو گئے, میرے خیال میں ایم کیو ایم کی جو آپ کا سوال یا جو آپ سمجھنا چاہ رہے ہو, ایم کیو ایم نے خود اپنے گریبان میں دیکھی ہے کہ ان کو الگ الگ کرنے سے ان کا نقصان ہوا ہے. اور نقصان یہ ہوا ہے کہ مصطفیٰ کمال صاحب خود چیئرمین پی ایس بی میرے مقابلے میں کھڑے ہو کر وہ چوتھے نمبر پہ آ گئے. تو آپ اسے اندازہ لگا, پی ٹی آئی چھٹے نمبر پہ آ گئی, ایم کیو ایم پانچویں نمبر پہ آ گئی ہے, ٹی ایل پی تیسرے نمبر پہ آ گئی, اور پورے پی ڈی ایم پارٹی مفتاح اسماعیل صاحب کے وہ دوسرے نمبر پہ آ گئی, پیپلز پارٹی پہلے نمبر پہ آ گئی. تو اب اس ریشو کو اگر آپ دیکھ لیں, اور یہ تو تھا جو 2018 کا الیکشن تھا, وہاں 15 دن پہلے مجھے پارٹی نے بھیجے, میں اس حلقے سے واقف ہی نہیں تھا. میرے جو حلقہ تھا, حلقہ انتخاب تھا, وہ قادر پٹیل صاحب اور میرا ایک حلقہ تھا, مجھے پارٹی یہاں بھیج دیے. اب یہاں تنظیم بھی نہیں تھی, اور پھر یقیناً جب میں پورا حلقے سے واقف نہیں تھا, اور پھر آپ نے 2.5 سال کے اندر دیکھا کہ ہم نے فیصل واڈا صاحب سے قومی اسمبلی کی بھی سیٹ چھین لی ہے, اس کے بعد سینٹ کی بھی چھین لی ہے. اور تو آپ اس لحاظ سے پھر ہماری کام بھی ہے. اور ابھی تاریخ میں جو 2 ڈسٹرکٹ ہے, جیک ماڑی اور ڈسٹرکٹ ویسٹ ہے, پہلی مرتبہ میں نے یونیورسٹی وہاں منظور کرائی, جو کہ ایک خواب تھا. 50 ارب روپے کا پانی کا لائن خورشید شاہ صاحب جس منسٹری کو ہیڈ کر رہے ہیں وہاں منظور ہو چکا ہے, ہب ڈیم سے 50 ارب روپے K5 منصوبے کے نام سے. K4 الگ ہے جو 128 ارب روپے اس کو آلریڈی دے چکی ہے وفاقی حکومت. تو اس لحاظ سے پھر روڈ کا ایریا سے دیکھ لے, وہاں پارک اس کے اوپر بہت ساری چیزیں ہماری ہے, اور یہ پیپل بس سروس منظور کرا ہے ہم نے. تو اس طرح بہت سارے پروجیکٹ ہیں. جب الیکشن آئے گا, ابھی 6-8 مہینے یا سال باقی ہے, تو بہت سارے کام ہمارے گراؤنڈ پہ نظر آئیں گے. جب گراؤنڈ پہ نظر آئیں گے تو جو ہمارا 2018 کے بعد 2021 والی پوزیشن اس سے تو 100 گنا زیادہ ہماری پوزیشن مضبوط ہوگی, کیونکہ ہم نے جو وعدے لوگوں کے ساتھ کیے وہ پورا کرنے جا رہے ہیں ہم. اور کافی حد تک تو منظور ہو چکے ہیں, کافی حد تک گراؤنڈ پہ آ چکا ہے, اور مزید آنے والے. دکھر صاحب, آپ کمیٹی کے چیئرمین بھی ہیں. ملازمین کی بحالی کی جو پی ٹی آئی کے دور کے وقت میں جو ملازمین معطل ہوئے تھے, نکالے گئے تھے, اس میں کتنا ٹائم لگے گا, اور کتنی حد تک آپ کامیاب ہو گئے ان ملازمین کو بحال کرانے میں؟ دیکھیں, پہلی بات تو الحمدللہ میری پارٹی, میری قیادت آصف علی زرداری صاحب کا, چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب کا, عاطف اریال کا, اسپیکر صاحب کا, خورشید شاہ صاحب کا, یوسف رضا گیلانی صاحب کا, اور تمام ہمارے منسٹر ہیں, میں نے جو ہے نا ان کا سپورٹ مجھے حاصل ہے. اور اس وجہ سے ہم نے ابھی تک 40,000 لوگوں کو ڈائریکٹ ریلیف دے چکے ہیں. اور 21 دسمبر 2023 کو, یعنی پچھلے مہینے, ہم نے لاکھوں کے تعداد میں ریگولائز کر دیے جو 32 سال سے سوئی گیس میں, وہاب ڈام میں, اداروں نے آرڈر نہیں نکالے ابھی؟ نہیں, بہت ساروں نے کر دیے, بہت ساروں نے کر دیے, بہت ساروں نے کر دیے. میں آپ کو بتاؤں, پرائم منسٹر سیکریٹریٹ نے اس کے اوپر حمل درآمد کا حکم دیا ہے, اور منسٹری آف لا اینڈ جسٹس نے ان کو مشورہ دیے کہ کچھ اداروں نے فائنینشلی ایشو نہیں, وہ جو بنایا فائنینشلی ضرور ہے, لیکن ساری باتیں جو فائنینشیل کرائسس ہے اس کے لیے ہمیں تھوڑا سا اس کو ٹائم بھی دینا چاہیے. جو ادارے نہیں مانتے آپ کی بات, اس کے خلاف کیا کارروائی ہوگی؟ میں اس کو شوکاز دیتا ہوں منٹ میں. آپ نے دیکھا نہیں میرے کمیٹی میں تو ایک میٹنگ کے بعد اگلے میٹنگ میں شوکاز پریکٹیکلی ایکشن ہوگا یا صرف کاغذی کارروائی؟ نہیں, دیکھیں, ایک سرکاری ملازم کے لیے, ایک بیوروکریٹ کے لیے شوکاز اس کے لیے سمل و موت کا پروانہ ہے. ان کی کیریئر تباہ ہو جاتی ہے, وہ سمجھتے ہیں اچھی طرح. کب تک ویسے ویٹ کریں گے کہ ان اداروں نے جب تک امپلیمنٹ نہ کیا ان کے خلاف شوکاز ہوگا؟ اور کون کون سے ادارے ہیں جو نہیں کر رہے آپ کے خیال؟ نہیں, جو نہیں کر رہا ہے اس میں بھی چند لوگ ہیں جو آئے دن میرے قیادت کے سامنے بھی میری شکایتوں کا انبار لگاتا ہے, اسپیکر صاحب کے سامنے بھی کرتے ہیں. لیکن الحمدللہ میرے قیادت, اسپیکر صاحب سب میرے ساتھ ہیں, اور ان کو پتہ ہے کہ مندوخیل کی کمیٹی اچھے کام کرے. اور میں شکر گزار ہوں جو میرے ساتھ کمیٹی میں پی ٹی آئی کے ممبران ہیں, نون لیگ کے ہے, ایم کیو ایم کے ہے, اور جمعیت کے ہے, اور یہ سارے ممبران 13 ممبران میرے ساتھ ہیں. تو الحمدللہ سب کی کوآپریشن سے یہ کام ہو رہا ہے. تو جب سب کی کوآپریشن سے ہو رہا ہے تو کریڈٹ بھی سب کو ملنا چاہیے. مندوخیل صاحب, بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد گفتگو کے سلسلے کو جاری رکھیں گے. ناظرین, وٹھو دا بریک ہیں, بریک کھاں کو گال بول سلسلے کے جاری رکھنا سے.